अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन और मैं हूं आपका होस्ट MS अंसारी एक नई वीडियो के साथ। हम अपने तमाम नाज़रीन, हमारे सुनने वालों, हमारे चाहने वालों को हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से दिल से खुशामदीद। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सही बुखारी की हदीस नंबर 1426 से लेकर 1430 तक जो कि किताबुल ज़कात के बारे में है वो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा। तो चलिए आप वीडियो को हम बाकायदा शुरू करते हैं और आप सभी से इल्तमास है कि इस वीडियो को आखिर तक आप ज़रूर देखें। सही बुखारी की हदीस नंबर 1426 में इरशाद है कि हमसे अब्दान ने बयान किया, कहा कि हमें अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने ख़बर दी, उन्हें यूनस ने, उन्हें ज़हरी ने, उन्होंने कहा कि मुझे सईद बिन मुसैब ने ख़बर दी। उन्होंने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन खैरात वो है जिसके देने के बाद आदमी मालदार रहे। फिर सदका पहले उन्हें दो जो तुम्हारी ज़ेरे परवरिश हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 1427 और 1428 में इरशाद है कि हमसे मूसा बिन इस्माइल ने बयान किया, कहा कि हमसे वहीब ने बयान किया, कहा कि हमसे हशाम बिन उर्वा ने अपने बाप से बयान किया, उनसे हकीम बिन हज़ाम रज़ी अल्लाह अन्हो ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है और पहले उन्हें दो जो तुम्हारे बाल बच्चे और अजीज़ हैं, और बेहतरीन सदका वो है जिसे देकर आदमी मालदार रहे, और जो कोई सवाल से बचना चाहेगा उसे अल्लाह ताला भी महफूज रखता है, और जो दूसरों के माल से बेनियाज रहता है उसे अल्लाह ताला बेनियाज ही बना देता है। और वहीब ने बयान किया कि हमसे हशाम ने अपने वालिद से बयान किया, उनसे हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो ने, और उनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही बयान फरमाया। सही बुखारी की हदीस नंबर 1429 में इरशाद है कि हमसे अबू नुमान ने बयान किया, कहा कि हमसे हम्माद बिन ज़ैद ने बयान किया, उनसे अय्यूब ने, उनसे नाफ़े ने, और उनसे हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। दूसरी सनद, और हमसे अब्दुल्लाह बिन मुसलमा ने बयान किया, उनसे मालिक ने, उनसे नाफ़े ने, उनसे हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कि आप मंबर पर तशरीफ़ रखते थे, आपने सदका और किसी के सामने हाथ ना फैलाने का और दूसरों से मांगने का ज़िक्र फरमाया, और फरमाया कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। ऊपर का हाथ
خرچ کرنے والے کا ہے اور نیچے کا ہاتھ مانگنے والے کا۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1430 میں ارشاد ہے کہ ہم سے ابو عاصم نبیل نے عمر بن سعید سے بیان کیا، ان سے ابن ابی ملیکہ نے کہ عقبہ بن حارث رضی اللہ عنہ نے ان سے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عصر کی نماز ادا کی، پھر جلدی سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر میں تشریف لے گئے۔ تھوڑی دیر بعد تشریف لے آئے، اس پر میں نے پوچھا یا کسی اور نے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں گھر کے اندر صدقہ کے سونے کا ایک ٹکڑا چھوڑ آیا تھا، مجھے یہ بات پسند نہیں آئی کہ اسے تقسیم کیے بغیر رات گزاروں، پس میں نے اس کو بانٹ دیا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیں۔ کمنٹ سیکشن میں اب ہمیں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں اور ہمیں یہ بھی بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر آپ مزید احادیث سننا چاہتے ہیں تو آپ اوپر آئی کے بٹن پر کلک کر کے آپ سن سکتے ہیں۔ تو آپ اس حدیث پر کو ضرور غور سے سنا کریں اور اس پر ضرور عمل کیا کریں۔ تو چلیے اب انتظار کیجئے ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا، لیکن جانے سے پہلے آپ سے ایک بہت چھوٹی سی التماس کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل دی انصاریت کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولیں، تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں فیس بک میں، انسٹاگرام میں اور لنکڈ ان میں، اور آپ ہم سے اس حدیث کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں۔ تو چلیے اب ملتے ہیں آپ سے بالکل ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔